यहोयाकीम की सल्तनत के 30वें साल में शाह बाबल नबूकदनेस्सर ने यरूशलेम पर चढ़ाई करके उसका मुहासरा किया और खुदावंद ने शाह यहूदा यहोयाकीम को और खुदा के घर के बाज़रूफ को उसके हवाले कर दिया और वो उनको सनार की सरजमीन में अपने बुतखाना में ले गया। चुनाचे उसने ज़रूफ को अपने बुत के खजाना में जमा किया और बादशाह ने अपने ख्वाजा सराओं के सरदार इस्पंस को हुक्म किया कि बनी इस्राइल में से और बादशाह की नस्ल में से और शुरफा में से लोगों को हाजिर करे और वो बेऐब जवान बल्कि खूबसूरत और हिकमत में माहिर और हर तरह से दानिश और साहिब इल्म हो, जिनमें ये लियाकत हो कि शाही कसर में खड़े रहें और वो उनको कसदियों के इल्म और उनकी जबान की तालीम दे। और बादशाह ने उनके लिए शाही खुराक से और अपने पीने की मै में से रोजाना वजीफा मुकर्रर किया कि 3 साल तक उनकी परवरिश हो, ताकि इसके बाद वो बादशाह के हजूर खड़े हो सके। और उनमें बनी यहूदा में से दानियल और हननिया और मिसाइल और अजरिया थे और ख्वाजा सराओं के सरदार ने उनके नाम रखे। उसने दानियल को बेलशजर और हननिया को सदरक और मिसाइल को मीसक और अजरिया को अब्दे-नजू कहा। लेकिन दानियल ने अपने दिल में इरादा किया कि अपने आप को शाही खुराक से और उसकी मै से जो वो पीता था नापाक ना करे। इसलिए उसने ख्वाजा सराओं के सरदार से दरखास्त की कि वो अपने आप को नापाक करने से माजूर रखा जाए और खुदा ने दानियल को ख्वाजा सराओं के सरदार की नजर में मकबूल और महबूब ठहराया। चुनाचा ख्वाजा सराओं के सरदार ने दानियल से कहा कि मैं अपने खुदावंद बादशाह से, जिसने तुम्हारा खाना पीना मुकर्रर किया है, डरता हूं। तुम्हारे चेहरे उसकी नजर में तुम्हारे हम उम्रों के चेहरों से क्यों जबून हो और यूं तुम मेरे सर को बादशाह के हुजूर खतरा में डालो। खुदा के पाक कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। जैसे मैंने अर्ज किया कि आज मैं इस तारीखी पस मंजर को आपके सामने रखना चाहता हूं कि दानियल जब 4 बरस का था, यहूदा में बड़ी बेदारी थी। ये यूसिया बादशाह का दौरे हुकूमत था। लेकिन जब दानियल 10 बरस का हुआ तो यूसिया बादशाह ने वफात पाई। मैंने बताया यूसिया खुदा तरस बादशाह था। इस बेदारी में बच्चे, घराने रूहानी तौर पर, क्योंकि बनी इस्राइल को बड़ी सख्ती से यह बताया गया था कि उठते बैठते जो शरीयत की तालीम थी टीकों की तरह उनमें हो। जब वो 13 बरस का हुआ तो नबूकदनेस्सर बहुत से यहूदियों को असीर करके बाबल ले गया, जिनमें दानियल और उसके दोस्त भी शामिल थे, जिनका मैंने जिक्र पढ़ा है, हननिया, मिसाइल। अब हम दानियल और उसके दोस्तों को बड़ी नो उम्री में, यानी उनकी उठती जवानी में देखते। 1500 मील दूर अपने घर से ये ले जाए गए थे। आप जानते हैं कि इस असीरी की हालत में सूबा बाबल में बादशाह ने ये हुक्म दिया है
کہ بادشاہ کی نسل یعنی کہ شاہی نسل سے، رائل فیملی سے، شرفا میں سے لوگوں کو، بنی اسرائیل جس میں سے اسیر کیے ہوئے تھے، بے عیب جوان بلکہ خوبصورت، حکمت میں ماہر، دانش صاحب علم ہو، یہ لیاقت ہو کہ شاہی قصر میں کھڑے رہے اور ان کو کسریوں کے علم اور ان کی زبان کی تعلیم دے۔ اب یہ بادشاہ کی طرف سے گویا ایک اسکالرشپ بھی ایشو ہوا، اور ان لوگوں کو جیسے آج کیڈٹس کو تیار کیا جاتا ہے کہ انہوں نے آفیسر بننا ہے آرمی میں، یہ بادشاہ کے لیے کسریوں کے علم، زبان کی یہ ساری ٹریننگ تھی ان کے لیے مقرر۔ اس سے پہلے کہ میں ان 10 آیات کا احوال آپ کے سامنے رکھوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان تاریخی ابواب میں صرف جو ارک یا لب لباب ہے وہ میں بتانا چاہوں گا، تاکہ آپ دانیل کی کتاب کو آنے والے دنوں میں ضرور پڑھیں، کیونکہ دانیل کی کتاب بائبل کی نبوتوں کے لیے کنجی کا کردار ادا کرتی ہے۔ مکاشفہ کی کتاب کو دانیل کی نبوتوں کے بغیر کھولا یا سمجھا نہیں جا سکتا۔ اب پہلے باب میں آگے چل کے میں اس پہلے باب کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، اس لیے صرف اتنا بتا دوں آپ کو کہ دل نے اپنے دل کو رضا مند کیا اور آمادہ کیا کہ وہ خدا کے حضور راستی سے چلے گا، خواہ ارد گرد کا ماحول بے دینی سے آلودہ تھا۔ سو پہلے باب میں ہم دیکھتے ہیں دانیل کی ایمانداری، دیانتداری، آنسٹی یا کھراپن۔ میں بتاؤں گا 10 آیات میں کہ آج میں اور آپ جس دنیا میں رہتے ہیں، ہمارے ارد گرد کا ماحول گناہ، بدی سے آلودہ ہے، لیکن میں نے اور آپ نے کس طرح سے ایک سٹینڈ لینا ہے، فیصلہ کرنا ہوگا۔ دانیل نے فیصلہ کر لیا۔ یہ ڈٹرمینیشن جو ہے بڑا ضروری ہے۔ دوسرے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب بابل کے حکیم جن پر اتنی انویسٹمنٹ ہوئی تھی، بادشاہ نے اسکالرشپ بھی دیا، اور لیکن جب وہ بادشاہ کو اس کا خواب نہ بتا سکے، تو جب ان کے قتل کا حکم دیا گیا تو دانیل نے اپنے ان 3 دوستوں کو جو اس کے پریئر پارٹنر تھے، پریئر فیلوشپ کا حصہ تھے، ان کو بلا کر کہا کہ آسمان کے خدا سے رحمت طلب کریں۔ گویا دانیل کی زندگی میں اس دوسرے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ حالات اور مشکلات میں وہ کس کے حضور آتا تھا۔ وہ اپنے خدا سے، اپنے خدا پر کیسے انحصار کرتا اپنی ساری باتوں کے لیے۔ آج اس میں ہمیں یہ درس ملتا ہے
کہ مشکل کی گھڑیوں میں ہم ادھر ادھر بھاگنے کی بجائے ہم خدا کے حضور آئیں. اور لکھا ہے آسمان کے خدا سے رحمت طلب کی. پھر اس باب میں وہ باب کھل گیا, اس مشکل کا حل بتا دیا گیا. تیسرے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ نبوکت نظر بادشاہ نے ایک سونے کی مورت نصب کی اور حکم دیا کہ اسے سجدہ کیا جائے. اب دانیل کے دوست جو خروج کی کتاب کے 20ویں باب کے مطابق جانتے تھے کہ کسی تراشی ہوئی مورت کے آگے سجدہ نہیں کرنا, اب بادشاہ نے اس تیسرے باب میں بتھیرا آ کے ان کو ڈرایا کہ کیا تم کو معلوم ہے, کیونکہ آگ کی بھٹی کی آگ 7 گنا تیز کر دی گئی تھی, کون سا معبود تم کو میرے ہاتھ سے بچائے گا؟ تو انہوں نے دلیری کے روح کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ کہا, اے بادشاہ, جس خدا کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ آگ کی بھٹی سے ہمیں بچانے کی قدرت رکھتا ہے. خدا کے لوگوں, آج بہت دفعہ مسیح کے نام سے کہلانے والوں کے اندر وہ بولڈنس, وہ دلیری نہیں ہے. وہ پریشر کے سامنے مغلوب ہو جاتے ہیں, پگھل جاتے ہیں. چوتھے باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ بادشاہ کے خوابوں نے اسے اتنا پریشان کیا, اور اب جب کوئی بھی نہیں تھا تو دانیل کو جب یہ موقع ملا کہ وہ اس بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائے تو بڑی محبت سے دانیل نے کہا, اے بادشاہ, میں تجھے تنبیہ کر رہا ہوں, تو بیل کی طرح گھاس کھائے گا. نبوکت نظر کو چاہیے کہ آسمان کے بادشاہ کی ستائش اور تکریم اور تعظیم کرے اور اقرار کرے اس کے سامنے, کیونکہ جو مغروری میں چلتے ہیں ان کو ذلیل کر سکتا ہے. خدا کے لوگوں, 5واں باب ہمیں بتاتا ہے کہ یہ خادمانہ روح تھی, سرونٹ اسپرٹ ہے یہ. 6 باب میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دانیل جو خدا کے حضور بڑی راستی سے چلتا ہے, لیکن جیسے میں نے کہا کہ دانیل نے 4 حاکموں کے دور میں انہیں سرو کیا. اب یہاں پر ایک اور حاکم ہے صوبہ بابل میں, یہ دارا ہے. اب اس کے وزیروں نے, ناظموں نے دانیل پر اور تو کوئی خطا یا تقصیر ثابت نہیں کر سکتے تھے, وہ دیانتدار تھا, لیکن انہیں ایک بات پتا تھی کہ وہ آسمان کے خدا کے سامنے گھٹنے ٹیکتا اور دعا کرتا ہے. لہذا انہوں نے ایک فرمان, امتناعی فرمان جاری کروا دیا کہ اے بادشاہ, 30 روز تک جو کوئی تیرے سوا کسی اور معبود یا آدمی سے درخواست کرے شیروں کی مان میں ڈالا جائے. اب جب اس نوشتہ پر دستخط ہو گئے, دانیل کو معلوم ہو گیا. اب یہ دیکھیں, ایمان اور دعائیا زندگی جو اس کا پلان تھا, دانیل
अपनी खिड़की का दरीचा यरूशलेम की तरफ खोलकर 3 मर्तबा हस्बे मामूल घुटने टेक कर खुदा के हुजूर दुआ करता और उसकी शुक्रगुजारी करता। खुदा के लोगों, मैंने ये जो तारीखी पहले 6 अबवाब हैं आपके सामने रखकर मैंने कहा कि इन 10 आयात में से मैं 3 पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूं। जैसे हमने पढ़ा इन 10 आयात में और दानियल के 6 अबवाब का तायराना जायजा लिया, और इस तायराना जायजे में मैंने आपको बताया कि इन 6 अबवाब में क्या तस्वीर हमें दानियल और उसके दोस्तों की दिखाई गई है। आज मैं अपनी रूह में यूं महसूस करता हूं, पास्टर असद और जितने लोग इस आईडी पर हैं, आज दानियल और उसके दोस्तों की जिंदगी से मैं और आप क्या सबक लेंगे। इस पहले बात को पढ़कर हम देखते हैं कि दानियल के लिए जो 2 मुश्किलें खड़ी हुई, और पहली ये थी कि उन्हें जो खुराक खाने के लिए बताई गई, ये दानियल के लिए और इसके दोस्तों के लिए काबिल कबूल नहीं थी, क्योंकि बादशाह ने ये हुक्म दिया कि शाही खुराक जो वजीफा था, स्कॉलरशिप था, 3 साल तक इनकी परवरिश, लेकिन दानियल ने 8वीं आयत में लिखा है कि अपने दिल में इरादा किया कि अपने आप को शाही खुराक से और उस मैं से अपने आप को नापाक करने से माजूर रखा जाए। असल में ये गोश्त जो था, मीट जो था, ये बुतों के सामने नजर के तौर पर पेश किया जाता, और गिनती की किताब के 6ठे बाब में नजीर के लिए जो मन्नत मानी जाती थी, उसके लिए बताया गया है कि वो ना मैं ना शराब, तो वो मैं और शराब से परहेज करे, ना मैं शराब या सिरका पिए, ना अंगूर का रस। आज मेरे लिए और आपके लिए, जिन्हें इस दुनिया से अलग किया है, चर्च जो है, इसके मानी कलीसिया के ये है अलग किए हुए लोग। कलाम यही कहता है उनमें से अलग रहो और नापाक चीज को ना छुओ, तो मैं तुमको कबूल कर लूंगा, तुम्हारा खुदा हूंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होगे। इस दुनिया की गंदगी से, इस दुनिया के गुनाहलुदा माहौल से अलग मैं अपने नौजवान बेटों और बेटियों से कहना चाहता हूं, खुदा के लोगों से, उनमें से निकलकर अलग रहो। दूसरी मुश्किल थी कि उनके नाम तब्दील किए गए और उनको पैगन नाम दिए गए, जो इस बेदीन हुकूमत में बेदीनी में के नाम थे। दानियल का नाम बेलशजर, जिसका मतलब है बाल का पुजारी,
लेकिन नाम तो उसे बाल का पुजारी दिया गया, लेकिन उसने अपनी जिंदगी से साबित किया कि वो बाल का पुजारी नाम बदलने से नहीं, उसके अंदर जो कन्विक्शन थी, उसके अंदर जो रूहुल कुद्स की कायलियत थी, शेरों की मान में जाना पसंद कर लिया, लेकिन उसने जिंदा खुदा के हुजूर मशरक की तरफ खिड़की खोलकर 3 बार उसे सिजदा किया। हननिया, जिसे सदरक का नाम दिया गया, जिसका मतलब है सूरज देवता या रूहानी फैज। मिसाइल, जिसे मीसक नाम दिया गया, जो देवी की मलकियत हो, वन हु बिलोंग्स टू द गॉडेस। अजरिया, जिसे अब्द नजू नाम दिया गया, नजू का गुलाम, जिसके मानेंगे सुबह का सितारा। खुदा के लोगों, ऐसी सूरत हाल में कैसा इंतखाब किया दानियल और उसके दोस्तों ने। जब दानियल ने ये इरादा किया और उसने ख्वाजा सरा से दरखास्त की कि वो माजूर रखा जाए, तो ये हाकम जो था उसने कहा दानियल से, मैं अपने खुदावंद बादशाह से, जिसने तुम्हारा खाना पीना मुकर्रर किया, डरता हूं। तुम्हारे चेहरे उसकी नजर में तुम्हारे हम उम्रों के चेहरों से क्यों जबलून हो। 10वीं आयत में पढ़ रहा हूं, और यूं तुम मेरे सर को बादशाह के हुजूर खतरा में डालो। लेकिन 11वीं आयत में दानियल ने, हननिया, मिसाइल, अजरिया, अब उसने 12वीं आयत में कहा, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तू 10 रोज तक अपने खादमों को, यानी मुझे और मेरे तीनों दोस्तों को, अपने खादमों को आजमा कर देख, और खाने को साग पात और पीने को पानी हमको दिलवा। 14वीं आयत, चुनाचे उसने उनकी ये बात कबूल की और 10 रोज तक उनको आजमाया। अब जब उसने आजमाया 10 रोज तक, ये आजमाइश जो थी, क्योंकि याकूब के खत में लिखा है, मुबारक है वो जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है। खुदा के लोगों, आजमाइश तो मुझ पर, आप पर आ सकती है, लेकिन लिखा है जो आजमाइश की बर्दाश्त करता है, क्योंकि जब मकबूल ठहरा तो जिंदगी का वो ताज हासिल करेगा जिसका खुदावंद ने अपने मोहब्बत करने वालों से वादा किया। पहला कुरिन्थियों 10:13 में लिखा है, तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो। खुदा सच्चा है, वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह भी पैदा कर देगा, ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। आज बहुत दफा शायद नौजवान कहते हैं, मैं आपको इसलिए कह रहा हूं कि मैंने 19-20 साल की उम्र में अपनी जिंदगी खुदावंद को दी, और आज 50 बरस गुजरने के बाद भी मैं कहूंगा खुदावंद वफादार है। वो गलबा देता है, वो फतह देता है, और मैं उसके फजल के सबब से ये कह सकता हूं, उसने फतह से बढ़कर मुझे गलबा बख्शा, और वही खुदा आपका खुदा है। दूसरा पॉइंट है कि दानियल को अपना मकसद पता था जिंदगी का, वो जानता था, इसलिए उसने इरादा किया, क्योंकि वो जानता था कि गुनाह उसके जमीर को मुर्दा कर देगा। अगर वो इस गुनाह में पढ़कर गलत मलत हो गया, उसके जमीर को कॉन्शियंस ही डेड हो जाएगा। गुनाह मुतवातर करते रहते जो लोग हैं, उन्हें चाहे वो शराब पिए, वो सिगरेटें पिए, फिर उन्हें महसूस भी नहीं होता, उसकी गवाही खत्म हो जाएगी, खुशी जाती रहेगी। इस तरह वो अपने खुदा को नाराज कर देगा। वो जान चुका था कि हर आजमाइश झूठ पर मबनी है, जिस चीज का वादा करती है वो दे नहीं सकती।
بنی اسرائیل کے پہلے بادشاہ سیمویل کے ساتھ کیا ہوا؟ آزمائش پر غالب نہیں آیا، امالیک کا خاتمہ کرنا تھا، لیکن اس نے بھیڑ بکریاں بچا کر یہ کہا یہ قربانی کے لیے ہے۔ اجاج کے بادشاہ کو بھی اس نے بچایا۔ لیکن خدا نے جب سیمویل کی معرفت اسے کنفرنٹ کیا تو سیمویل نے کیا کہا؟ پہلا سیمویل 15:22 میں، کیا خدا سوخنی قربانیوں ذبیحوں سے اتنا ہی خوش ہوتا ہے جتنا اس بات سے کہ خدا ان کا حکم مانا جائے؟ دیکھ فرمان برداری قربانی سے بات ماننا مینڈوں کی چربی سے بہتر ہے۔ خدا فرمان برداری چاہتا ہے، جیسے اس کے بیٹے نے یہاں تک فرمان بردار رہا۔ یہ فرمان برداری تھی اس کی، موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اس لیے اس بیٹے کے لیے متی 3:17 میں لکھا ہے، دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ میری دعا ہے کہ آپ کے لیے، میرے لیے، ہم سب کے لیے پاک روح کی سرگوشی میں ہم یہ آواز سنیں، خدا پاسٹر اسد سے خوش ہے، خدا دیگر لیڈرشپ سے، بہنوں سے، بھائیوں سے خوش ہے، کیونکہ ان مسائل میں مشکلات بھی ہیں، لیکن یہ لوگ ایمان پر کھڑے ہیں، گناہ سے سمجھوتا نہیں کرتے، کمپرومائز نہیں کرتے۔ جوان بیٹیاں وہ کسی طرح سے بھی اپنی پاکیزگی کو جو خدا میں ہے محفوظ رکھتی ہیں۔ میں نے اس پیغام کو جو عنوان دیا ہے دا ریوارڈ آف انٹیگریٹی، آخری پوائنٹ دانیل کا اجر۔ میں یہ جانتا ہوں کہ جب میں اور آپ ایمان پر قائم رہتے ہیں تو کیسا اجر ہے یہ، ہم یہ دیکھتے ہیں 15ویں آیت سے، اور 10 روز کے بعد ان کے چہروں پر، ان سب جوانوں کے چہروں کی نسبت جو شاہی کھانا کھاتے تھے، زیادہ رونق اور تازگی نظر آئی۔ 10 روز کے بعد زیادہ رونق اور تازگی۔ 17 آیت، تب خدا نے ان چاروں جوانوں کو معرفت اور ہر طرح کی حکمت، علم اور مہارت بخشی، اور دانیل ہر طرح کی رویا اور خواب میں صاحب فہم تھا۔ اب بادشاہ کے سامنے 18ویں آیت میں انہیں حاضر کیا گیا۔ 19ویں آیت، بادشاہ نے ان سے گفتگو کی۔ ہاللیلویہ۔ میں جانتا ہوں کہ ایک دن خداوند بادشاہ کے سامنے جب آپ پیش کیے جاؤ گے، گفتگو سلسلہ ہوگا۔ شاباش، گڈ اینڈ فیتھفل سرونٹ، تو تھوڑے میں دیانتدار رہا، بہت سی چیزوں کا۔ بادشاہ نے گفتگو کی، اور دانیل یہاں پر دیکھیں ان کے وہی نام لیے جا رہے ہیں جو ان کے نام تھے، اور دانیل اور حننیہ اور میشائیل اور عزریہ کی مانند کوئی نہ تھا، اس لیے وہ بادشاہ کے حضور کھڑے رہنے لگے۔ آج میں یہ کہوں گا، آپ بادشاہ کے حضور کھڑے رہنے کے اس استحقاق کو حاصل کرو گے۔ 20ویں آیت، اور ہر طرح کی خرد مندی، دانش مندی کے باب میں جو کچھ بادشاہ نے ان سے پوچھا، ان کو تمام فالگیروں اور نجومیوں سے جو اس کے تمام ملک میں تھے 10 درجے بہتر پایا۔ آج میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، 10 درجے، نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، آپ 10 درجے اپنی کالج میں، اپنی یونیورسٹی میں 10 درجے بہتر ہوگے جب آپ وفاداری کے ساتھ، گناہ کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرو گے، سمجھوتا نہیں کرو گے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب شیروں کی مان میں سے دانیل کو نکال کر لائے، تب بادشاہ نے حکم دیا، اور بادشاہ حکم دے کر یہ کہہ رہا تھا کہ تمہاری سلامتی افزوں، میں یہ فرمان جاری کرتا ہوں، میری مملکت کے ہر صوبہ کے لوگ دانیل کے خدا کے حضور ترساں اور لرزاں ہوں۔
क्योंकि वही जिंदा खुदा है और हमेशा कायम है और उसकी सल्तनत लाजवाल है और उसकी ममलकत अबदी है। आज मैं ये आपसे कहूंगा, आपके खुदा की ताजीम होगी, चाहे आप पाकिस्तान में हैं, चाहे आप मलेशिया में हैं, आप दुनिया के किसी मुल्क में भी हैं, लेकिन द रिवार्ड ऑफ इंटेग्रिटी, आप एक फैसला करें, आप अपने आप को तैयार करें। हमने गुनाह के साथ समझौता नहीं करना, खा कुछ भी हो जाए। गॉड ब्लेस यू ऑल। ओवर टू पास्टर असद। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पास्टर जी, प्रेज द लॉर्ड। हमारे दरमियान भाई रिचर्ड है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि प्लीज वो क्लोजिंग प्रेयर में रहनुमाई करेंगे। Praise the Lord, hallelujah. पास्टर जी थैंक यू वेरी मच। इस बड़ी नया बातें हैं जो आप अपना टाइम निकाल के और इस जनरेशन के अंदर ये सिर्फ सीख नहीं लें आप, मैं ये इस दौर की लैंग्वेज में कहता हूं कि इसको पूरा अंदर डाउनलोड कर लें। और आपको अंदाजा नहीं है कि जो कुछ उन्होंने बोला है, दिस द मिशन, पाकिस्तान के अंदर वतन अजीज के अंदर बहुत बड़ा बवाल आया हुआ है हमारी टीम के ऊपर। अभी एक को पकड़ा था, अभी 4 लोग अरेस्ट हो चुके हैं।